इस वीडियो के हवाले से मैंने चंद एक पॉइंट्स नोट किए थे। उन पर बात करने लगा था कि मेरे सामने टीवी स्क्रीन पर शहबाज शरीफ साहब कहते हुए नज़र आ रहे हैं कि शरपसंदों की तरफ से इस्लामाबाद पर यलगार की गई और उनका कोई मुस्तकिल बंदोबस्त करना पड़ेगा। तो शहबाज शरीफ साहब को ये बावर होना चाहिए, मालूम होना चाहिए कि जनरल परवेज़ मुशर्रफ के दौर में इनके कारकुनों को जब ये एहतजाज करते थे गुंडा कहा जाता था, अमन दुश्मन कहा जाता था और शरपसंद कहा जाता था। क्या सारे के सारे लोग एहतजाज करने वाले, मुजाहरे करने वाले परवेज़ मुशर्रफ हुकूमत के ख़िलाफ़ वो शरपसंद थे, अमन दुश्मन थे, वो सारे के सारे गुंडे थे? ऐसा हरगिज़ नहीं होता। उनमें ऐसे लोग ज़रूर होंगे जिस तरह से परवेज़ मुशर्रफ उनको कहा करते थे, लेकिन सारे के सारे ऐसे लोग नहीं हो सकते। इसी तरह से जो लोग डी चौक में गए हैं उनमें शरपसंद भी होंगे, अमन दुश्मन भी होंगे, लेकिन सारे के सारे ऐसे हरगिज़ नहीं थे। और फिर मुस्लिम लीग नून हुकूमत में आई तो वो सारे के सारे गुंडे, शरपसंद, अमन दुश्मन जिनको परवेज़ मुशर्रफ कहा करते थे वो सारे के सारे पवित्र हो गए, पाक हो गए, साफ़ हो गए। उनको वज़ारतें दी गई, उनको मशीर बनाया गया, उनको सियासत में बड़े मकामात दिए गए। यही कोई तहरीक इंसाफ के हवाले से भी है, इनमें शरपसंद होंगे लेकिन सारे के सारे नहीं हो सकते। बहरहाल इस पर बात होती रहेगी। इस्लामाबाद को जिस तरह से कंटेनर लगाकर बंद कर दिया गया था, आज फिर खबरें आई हैं कि ब्लू एरिया और डी चौक को जाने वाले रास्ते फिर कंटेनर लगाकर बंद कर दिए गए हैं। डी चौक ब्लू एरिया के अंदर आता है। क्या कुछ बुरा होने वाला है, बड़ा होने वाला है, खौफनाक और ख़तरनाक होने वाला है कि एक मरतबा फिर कंटेनर लगा दिए गए? जबकि कंटेनर हटा दिए गए थे तो शहबाज गिल के इस हवाले से वीलॉग आज ही जारी हुआ है जिसमें उनकी तरफ से इशारा किया गया है कि इमरान खान की ज़िंदगी को ख़तरा है। इससे ज़्यादा हम इस पर बात नहीं करते। बाकी हुकूमत के सामने जिस तरह से डी चौक में तहरीक इंसाफ का ये सारा कुछ हुआ, हुकूमत की तरफ से जिस तरह से इस पर काबू पाया गया वो सब के सामने है। BBC पर एक ही खबर चल रही है कि डॉक्टर कहते हैं कि इतने ज़्यादा सर्जरीज हमने कभी नहीं की, जितनी सर्जरी, जितने ऑपरेशन हमने 26 नवंबर की रात को किए थे। वो कहते हैं कि बहुत से लोग आए जिनको गोलियां लगी हुई थी और कई लोगों को तो हमने बगैर एनेस्थीसिया दिए ही ऑपरेशन कर दिया। एक एक बेड पर दो दो लोग भी मौजूद थे जिनके ऑपरेशन किए गए। तो ये BBC की खबरें चल रही, जबकि हुकूमत का मौक़िफ़ यह है कि डी चौक में एक भी गोली नहीं चली और तहरीक इंसाफ का कोई बंदा वहाँ पे जाम बहक नहीं हुआ। बहरहाल मुस्लिम लीग नून की तरफ से, उनके वज़रा की तरफ से, शहबाज शरीफ की तरफ से इन लोगों को इंतशार पसंद कहा जाता है, फितनाबाज भी कहा जाता है। मरियम नवाज शरीफ साहिबा पंजाब की वज़ीर आला और इसके साथ साथ उनकी वज़ीर इत्तलात उज़्मा बुखारी ने कई मरतबा कहा है कि ये लोग दहशत गर्द हैं, ये खारिज हैं, इनके साथ ऐसे ही निपटा जाना चाहिए जिस तरह से खारिज के साथ निपटा जाता है, जिस तरह से दहशत गर्दों के साथ निपटा जाता है। क्या डी चौक में ऐसा ही समझकर इनके साथ निपटा गया है? हुकूमत के सामने कहा जा रहा है कि अब 4 ऑप्शन हैं। इसके बाद के तहरीक इंसाफ की तरफ से जिस तरह से एहतजाज किया गया, आइंदा भी ये एहतजाज कर सकते हैं। 4 ऑप्शन में कौन से हैं? एक तो कहा जा रहा है कि पूरे मुल्क में एमरजेंसी लगाई जा सकती है, ये इनके पास ऑप्शन मौजूद है। दूसरा ऑप्शन ये है कि खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज लगा दिया जाए। इसके लिए पीपल पार्टी सर तोड़ कोशिशें, फैसल करीम कुंडी साहब जो गवर्नर हैं, पूरे इख्तियारात अपने अंदर समेटने के लिए उनकी पूरी कोशिश है कि वहाँ पे गवर्नर राज लगा दिया जाए। तो मुस्लिम लीग नून के भी कुछ हॉक्स ऐसा ही सोच रहे होंगे, तो गवर्नर राज का ऑप्शन इनके सामने है। तीसरा ऑप्शन आ जाता है कि तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगा दी जाए। तो इसके लिए मुस्लिम लीग नून के अंदर कंसेंसस नहीं है। राना सनाउल्लाह की तरफ से कहा गया है कि काबीना इस पर मुत्तफिक नहीं है, सारे के सारे वज़ीर नहीं चाहते कि तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगा दी जाए। और चौथा ऑप्शन इनके पास ये हो सकता है, 3 ऑप्शन पर ये गौर कर रहे हैं, चौथा ऑप्शन भी इनके ज़ेरे गौर है कि सारा कुछ छोड़ के अपने घरों को चले जाया जाए। और इस पर इत्तेफाक राय नहीं हो रहा, ना ही हो सकेगा, क्योंकि अगर ये अपनी हुक्मरानी छोड़ के, हुकूमत छोड़ के घरों को जाते हैं तो इनकी अगली रात होने से पहले पहले अगली शाम इनकी जेल में होगी। तो कौन इक़्तिदार छोड़ के, हुकूमत छोड़ के जेल जाने को तरजीह देगा? मुस्लिम लीग नून वाले तो
ایسا کم از کم کسی صورت بھی نہیں کریں گے۔ تو باقی رانا ثناء اللہ کی طرف سے دیگر بھی کچھ چیزوں کا اعتراف کیا گیا ہے۔ ایک تو ان کی طرف سے کہا گیا ہے کہ مطیع اللہ جان پر درج کی گئی FIR بالکل ہی بوگس ہے، اور جو کہ ثاقب بشیر کی طرف سے کہا گیا وہ کہتے ہیں کہ میں ان کو درست مانتا ہوں۔ تو اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں یہ وزیر اعظم کے سیاسی مشیر ہیں رانا ثناء اللہ صاحب، ان کی طرف سے صفائی دے دی گئی ہے، گویا حکومت اپنی صفائی پیش کر رہی ہے کہ مطیع اللہ جان کو گرفتار کیا گیا، ان کا ریمانڈ لیا گیا، عدالت میں پیش کیا گیا، اس سے حکومت کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو پھر اس کا تعلق کس سے ہو سکتا ہے؟ ناظرین آپ خود اندازہ کیجئے کہ جو لوگ ان کو اقتدار میں لے کے آئے، فارم 47 ان کے لیے تیار کیا، ان کے بارے میں ان کے کیا خیالات ہیں۔ بہرحال دیکھتے ہیں کہ رانا ثناء اللہ کے اس بیان کے بعد ان کے ساتھ ہوتا کیا ہے۔ یہ ہم سب کو معلوم ہے کہ جیسے ہی تحریک انصاف کا احتجاج ختم ہوتا ہے تو وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب ٹی وی پر اعلان کرتے ہیں، باقاعدہ وہ کہتے ہیں کہ 31 دسمبر آخری تاریخ ہے، اس کے بعد کوئی بھی افغانی اسلام آباد میں موجود نہیں ہوگا، سب کو جانا پڑے گا سوائے ان کے جن کی رجسٹریشن ہو چکی ہوگی۔ یہ سارا کچھ اس لیے کیا جا رہا ہے کہ وہاں پہ تحریک انصاف کا احتجاج ہوا تھا، حکومت کے لیے کتنی مشکلات تھیں، کس طرح سے احتجاج کو روکا گیا، کس طرح سے احتجاج کا خاتمہ کیا گیا، یہ سب کے سامنے ہے۔ ایک چیز کو دیکھتے ہوئے کہ افغان مہاجرین اس میں تحریک انصاف کا ساتھ شاید دے رہے تھے یا ان کی طرف سے کوئی سہولت کاری کی گئی ہے، تو اس لیے ہر ایک افغان مہاجر کو وہاں سے نکلنے کے لیے کہہ دیا گیا ہے اسلام آباد سے۔ تو ایسی کمٹمنٹ دہشت گردی کے حوالے سے حکومت کی کیوں نہیں ہے؟ ہمیں پتہ ہے کہ کس طرح سے خیبر پختونخوا میں اور بلوچستان میں دہشت گرد سرگرم عمل ہیں، کس طرح سے وہ تباہیاں مچا چکے ہیں، مچا رہے ہیں، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ طالبان حکومت افغانستان کی ان کی پشت پناہی کرتی ہے، اور اس میں دہشت گردی میں سہولت کار کے طور پہ افغان مہاجرین کو استعمال کیا جاتا ہے، ان میں کئی دہشت گرد موجود ہیں۔ تو حکومت کی کمٹمنٹ یہاں بھی ہونی چاہیے کہ پورے پاکستان سے افغان مہاجرین کو جن کی رجسٹریشن ہو جائے، ان کے سوا جتنے بھی ہیں سب سے پاکستان کو پاک کیا جائے۔ تو ایسی کمٹمنٹ وزیر داخلہ محسن نقوی کی طرف سے کیا سامنے آئے گی یا نہیں آئے گی؟ ناظرین یہ آپ کے سامنے میں سوال چھوڑے جا رہا ہوں۔ باقی شہباز شریف صاحب کی طرف سے پاکستان کے وزیر اعظم، ان کی طرف سے عدلیہ سے سوال کیا جاتا ہے، ان کی طرف سے کہا گیا کہ جو کوئی 26 نومبر کو اسلام آباد میں ہوا ہے، ڈی چوک میں ہوا ہے، یہ نہ ہوتا اگر 9 مئی کے کرداروں کو سزا دے دی جاتی، تو شہباز شریف صاحب، میاں صاحب، وہ سزا کس نے دینی تھی؟ آپ نے 26 آئینی ترمیمی کے حوالے سے جو کمٹمنٹ دکھائی، جو عزم دکھایا، جو ارادہ دکھایا، آپ نے 2.5 پھٹ میں وہ ترمیم منظور کر لی۔ ایسی ہی کمٹمنٹ آپ کی اس حوالے سے بھی ہوتی تو آپ کو یہ کہنے کی ضرورت پیش نہ آتی، 9 مئی کے کرداروں کو سزا دے دی جاتی تو یہ دن دیکھنا نہ پڑتے۔ تو تحریک انصاف والے کہتے ہیں اگر 8 فروری کے انتخابات کو اسی طرح سے مان لیا جاتا اور 9 فروری کو ایسا کچھ نہ ہوتا تو یہ دن دیکھنے نہ پڑتے۔ تو اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں۔ عظمیٰ بخاری صاحبہ کی طرف سے پیپلز پارٹی کے گورنر پر چڑھائی کر دی گئی ہے، ان کی آتما رول دی گئی ہے۔ گورنر صاحب نے یہ کہا تھا، سلیم حیدر صاحب نے، کہ جس طرح سے ٹیکل کرنے کی کوشش کی گئی یہ پنجاب حکومت کی بہت بڑی ناکامی ہے، مرکزی حکومت کی بھی یہ ناکامی ہے، وہاں پہ جو کچھ ہوا یہ ان لوگوں کی غلطیوں کی وجہ سے ہوا ہے، اور ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ تحریک انصاف کی بھی غلطی تھی۔ تو اس پر عظمیٰ بخاری صاحبہ نے گورنر صاحب کی آتما رول کے رکھ دی ہے۔ انہوں نے کہا کہ آپ کس قسم کے گورنر ہیں، آپ بھونڈے انداز میں اپنے آپ کو میڈیا میں ان رکھنا چاہتے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی انہوں نے کھری کھری سنا دی ہیں اور کہا ہے کہ آپ نے کس طرح سے کہہ دیا کہ مریم نواز شریف صاحبہ کے فیصلے غلط تھے، مریم نواز شریف صاحبہ کی طرف کوئی انگلی اٹھائے اور اپنی انگلی کو بچا کے لے جائے، پھر عظمیٰ بخاری تو نہ ہوئی، یہ کوئی اور ہو گئی۔ چلتے چلتے یہ بات بھی کہا کہ مولانا فضل الرحمان کی طرف سے اسلامی انقلاب کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ سکھر میں ایک کانفرنس ہوتی ہے، مولانا فضل الرحمان صاحب کہتے ہیں کہ دینی مدارس اٹھیں گے، اسلام آباد کا رخ کریں گے اور ہم اپنا مقصد حاصل کر لیں گے، ان کو کوئی نہیں روک سکتا۔ یہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی طرف سے اسلامی انقلاب کا اعلان ہے۔ تو دیکھتے ہیں یہ انقلاب مولانا فضل الرحمان کی سربراہی میں کیسے اور کب آتا ہے۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔